बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, आज का वजीफ़ा बहुत ही ख़ास और मुजर्रब है। अगर आप इस वजीफ़े को करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। मैं ये गारंटी के साथ कहता हूँ, आपको इसका फ़ायदा होगा और ये इंतहाई आज़माया हुआ अमल है। आप इस अमल को, इस वजीफ़े को पूरी तवज्जो से सुनिएगा। आज का वजीफ़ा आयतल कुर्सी का वजीफ़ा है। आयतल कुर्सी के बहुत से फ़ज़ाइल आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। आयतल कुर्सी को सैयदुल कुरआन कहा जाता है। आयतल कुर्सी कुरान मजीद का बुलंद तरीन नुक्ता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयतल कुर्सी की तिलावत के वक्त मुस्कुराते रहते थे। आयतल कुर्सी यरकान की बीमारी का इलाज है। जब घर में इसे पढ़ा जाए तो शैतान 3 रोज़ तक उसके घर के करीब भी ना आएगा। जो शख्स वुज़ू के बाद पढ़ेगा उसे 40 साल की इबादत का सवाब दिया जाएगा। उसकी 70 बार तिलावत मुआलिज की दुआ की मोहताजी ख़त्म कर देती है। घर से बाहर निकलते वक्त आयतल कुर्सी का पढ़ना मकासिद में कामयाब करवा देता है। तो मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, इस वजीफ़े की जो ताकत है, इस वजीफ़े को आप एक बार कर लो, इतनी दौलत मिलेगी, पूरी ज़िंदगी इस फ़कीर को दुआ दोगे। जिस मकसद के लिए भी करोगे इंशाअल्लाह उसमें कामयाबी मिलेगी। आज मैं जो बता रहा हूँ ये दौलत के हवाले से है। जितनी तादाद में आपको ये अमल बताया जाए उतनी तादाद में आपने कर लेना है। फिर इसका कमाल देखना, ये आयतल कुर्सी का ख़ास ताकतवर वजीफ़ा है। वजीफ़ा ख़त्म होने से पहले पहले इंशाअल्लाह आपका काम हो जाएगा। एक शख्स ने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ऐसी चीज़ बताइए कि मुझे उससे नफ़ा हो, यानी कि फ़ायदा हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आयतल कुर्सी पढ़ा करो। अल्लाह तेरी और तेरी औलाद की निगाह रखेगा, तेरे घर पर, यहाँ तक कि तेरे हमसाए और उनके घर भी अल्लाह की हिफाजत में होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स हर फ़र्ज़ नमाज के बाद एक बार आयतल कुर्सी हमेशा पढ़ता रहे, जन्नत उस पर वाजिब कर दी जाएगी। जन्नत और उसके दरमियान सिवाय मौत की कोई चीज़ हाइल नहीं होगी। एक शख्स ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे घर में खैर बरकत नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम आयतल कुर्सी नहीं पढ़ते। आयतल कुर्सी की बहुत सारी फजीलत है जो मैं आपको बताऊंगा। नंबर 1, जिस घर में आयतल कुर्सी पढ़ी जाए उस घर से शैतान भाग जाता है। जिस घर में आयतल कुर्सी पढ़ी जाए उस पर जादू का असर नहीं होता। जिस घर में आयतल कुर्सी निकलते वक्त पढ़ी जाए तो 70,000 फरिश्ते उसकी वापसी तक उसके लिए मगफरत की दुआ करते हैं। जो शख्स फ़र्ज नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़े उसको जन्नत में दाखिल होने से सिर्फ मौत ही रोक सकती है। सोने से पहले जो शख्स आयतल कुर्सी पढ़े, अल्लाह ताला की तरफ से एक मुहाफिज आपकी हिफाजत करेगा। जो शख्स वुज़ू के बाद आयतल कुर्सी पढ़ेगा उसके 70 दरजात बुलंद हो जाएंगे। जब घर में दाखिल होते वक्त आयतल कुर्सी पढ़ी जाए तो उस घर से मोहताजी दूर हो जाएगी। आयतल कुर्सी के पढ़ने से बेचैन दिल को राहत मिलती है। प्यार दोस्तों, अब वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए चलते हैं अपने अमल की तरफ। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल मुस्लिम टीवी ऑफिशियल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा ज़बरदस्त वजीफ़ा बताएंगे। कोई भी शख्स जिसको लगता है कि मेरे काम में रुकावट है, बंदिश है, क्योंकि कई दफ़ा इंसान किसी काम के करने का इरादा करता है तो दरमियान में रुकावटें, बंदिशें आ जाती हैं और कई लोगों पर तो ऐसी चीज़ें होती हैं कि उनका काम नहीं होता। तो उसके लिए भी ये वजीफ़ा बड़ा ज़बरदस्त है। लेकिन दौलत के लिए आयतल कुर्सी का जो वजीफ़ा है इसकी अपनी ही एक फ़जीलत है। आयतल कुर्सी के बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। इस वजीफ़े को करने के बहुत ज़्यादा तरीके हैं। आयतल कुर्सी की फ़जीलत के बारे में उलमाए कराम का वाज़े बयान है। इसके अलावा ऊपर भी हमने आपको बताया, इसका पढ़ने वाला हर किस्म की बंदिश का शिकार नहीं होगा। यानी कि काफ़ी ऐसे लोग हैं, जब कोई दौलत पैसा आना शुरू हो जाता है
تو ان کے رشتہ دار حسد کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ پھر مختلف طریقے سے ان کے لیے رکاوٹیں کھڑی کر دی جاتی ہیں۔ تو جو آیت الکرسی پڑھتا ہے اس کے راستے سے ہر قسم کی رکاوٹ ختم ہو جاتی ہے، بندشیں ختم ہو جاتی ہیں۔ آیت الکرسی قرآن پاک کی سورہ بقرہ میں ہے، جس کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ اگر اس کو 3 دن پڑھا جائے تو ہر قسم کے معاملات میں آسانی ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستوں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے گھر میں رزق کی تنگی ہے، آپ جس کام کے لیے ارادہ کرتے ہیں اس کے میں رکاوٹیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، تو محترم بہنوں اور بھائیوں یاد رکھو، آیت الکرسی کا جو وظیفہ ہے، آیت الکرسی کی جو طاقت ہے، اس کی اتنی طاقت ہے کہ ادھر آپ وظیفہ کرو گے، ادھر آپ کا کام ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ نے دیکھا ہوگا جو کچھ دوست بتاتے رہتے ہیں، بزرگان دین بتاتے رہتے ہیں کہ آیت الکرسی کے بہت سے معجزات ہیں، جس کی مثالیں ہمیں اپنے بزرگوں سے سننے کو ملتی ہیں۔ آیت الکرسی کے بارے میں یہ بھی ہے کہ اگر کسی گھر میں آیت الکرسی پڑھی جائے تو اللہ پاک اس میں خیر و برکت عطا فرماتے ہیں۔ تو پیار دوستوں، جو لوگ چاہتے ہیں کہ ان کی دولت میں خوب اضافہ ہو تو مغرب سے پہلے پہلے، یعنی کہ جب مغرب کی اذان ہوتی ہے اس سے پہلے پہلے 41 مرتبہ، یہ نوٹ فرما لیں، 41 ٹائم 41 مرتبہ آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ آیت الکرسی آپ کو اتنی دولت دے دے گی، اتنا پیسہ دے دے گی، اس وظیفے کے بہت معجزات ہیں۔ دولت آپ کو اتنی ملے گی کہ پوری زندگی آپ دعائیں دیتے رہیں گے کہ اس بھائی نے کوئی عمل بتایا تھا، کیونکہ جس نے بھی یہ عمل کیا بے شمار فوائد ملے۔ اس کی برکت سے اس کی ساری پریشانیاں بھی ختم ہوئی ہیں، اور اللہ پاک نے اتنا نوازا کہ اس کے آنے والی نسلیں بھی اس دولت سے کھیلیں گی۔ تو اس عمل کو آپ نے ضرور کر لینا ہے۔ اس عمل کو ان لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں جن کے حالات خراب ہیں، جو تنگ دست ہیں، مشکل میں زندگی گزار رہے ہیں، تاکہ وہ لوگ بھی اس عمل کو کریں، وہ لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اس وظیفے کے بہت سے فائدے ہیں، اس وظیفے کے جو مفاد ہیں، کیونکہ وہ مہنگائی کا دور ہے، ہر بندہ بڑی مشکل میں ہے، ہر بندہ مشکل سے زندگی بسر کر رہا ہے۔ تو آپ کو کسی بھی جعلی پیر فقیر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، آپ لوگ چپ چاپ یہ عمل کر لیں، انشاءاللہ جس مقصد کے لیے آپ دعا کریں گے آپ کی وہ دعا قبول ہوگی۔ پیار دوستوں، آپ نے اس ویڈیو کو اور لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرنا ہے تاکہ وہ بھی آیت الکرسی کا اس عمل کو کریں اور وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ پیار دوستوں، آپ نے اس عمل کو جیسے آپ کو بتایا ہے سیم اسی ترتیب سے کرنا ہے، اس میں کوئی رد و بدل نہیں کرنا۔ جس ترتیب سے آپ کو بتایا ہے آپ نے اسی طریقے سے اس عمل کو کرنا ہے، انشاءاللہ بفضل خدا اللہ آپ کو اتنی دولت سے نوازیں گے کہ آپ کی تقدیر اور مقدر بدل جائے گا۔ ہر قسم کی رکاوٹیں، بندشیں ختم ہو جائیں گی، اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما دیں گے۔ تو پیار دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیے تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔ پیار دوستوں، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ شکریہ۔